बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर है जी। काफ़ी अरसे बाद मैं ये वीडियो फिर से बना रहा हूँ, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा पोलिटिकली सरगर्मियाँ बड़ी तेज़ हुई, और ख़ुसूसन अडियाला जेल में आपने मुझे बहुत मिस किया। अडियाला जेल के इर्द गिर्द, अडियाला जेल के आसपास, इवन के अडियाला जेल में क्या कुछ होता रहा। और मैं भी ख़बरों से कनेक्ट नहीं था, क्योंकि इधर मॉस्को में रशिया में था, फिर रशिया से डॉनबास रीजन, और एक पूरा एक ट्रिप था, एक लॉन्ग जर्नी थी। उस हवाले से भी मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। लेकिन वापस आते हैं पाकिस्तान के मामलात पे। मैं जब मॉस्को आ रहा था तो मुझे ख़बर मिली कि अडियाला जेल में जो है वो तोशा खाना 2 केस का फ़ैसला हो गया है, और उसमें बानी पीटीआई मुल्ज़िम इमरान नियाज़ी तोशा खाना 2 में ऑलरेडी वो मुजरिम है, लेकिन तोशा खाना 2 में भी वो मुजरिम बन गए हैं। ठीक है, तो मुजरिम इमरान नियाज़ी को जो है वो 17 साल की सज़ा, और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को भी 17 साल की सज़ा सुनाई गई है, फिर जुर्माने वगैरह भी। और इवन के जज साहब ने ये कहा कि सज़ा तो ज़्यादा बनती है, लेकिन रिस्ट्रेन का मुजाहरा किया जा रहा है, उम्र का तकाजा भी है, और ये चीज़ें भी हैं। ये यूतिये चले थे उसको रिहा कराने के लिए, उल्टा उसको सज़ाएं दिलवा रहे हैं। लेकिन खबर एक और चली थी, और वो बीबीसी ने एक खबर चलाई, और अनफॉर्चुनेटली बीबीसी का तो बंदा वहाँ पे जाता ही नहीं है। मैं अब किसी को नॉमिनेट नहीं कर रहा, लेकिन बीबीसी ने खबर ये चलाई कि जो ही जज शाहरुख अर्जमंद ने सज़ा सुनाई, तो बानी पीटीआई और बुशरा बीबी ने जो है वो खुशी से हंसी का मुजाहरा किया, और मतलब मुस्कुराहट, और बड़ा एक नक्शा खींचा बीबीसी ने। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बीबीसी तो वहाँ पे था नहीं। अब आपको पता है कि मैं वहाँ अडियाला जेल में होता हूँ और रहा हूँ, और अडियाला जेल के बाहर या अडियाला जेल के अंदर, लेकिन मैं भी इस इवेंट पे नहीं था, क्योंकि मैं पाकिस्तान में ही नहीं था, मैं इधर रशिया में था। लेकिन जब मैंने बीबीसी की ये खबर पढ़ी तो मुझे बड़ी हैरत हुई कि ये कैसे हो गया, क्योंकि गुज़िश्ता जब उसको 190 मिलियन पाउंड में जो है सज़ा हुई थी, तो उस टाइम तो इमरान खान को चक्कर आ रहे थे, एकदम गिरने लगा था, और उसको उसकी अहलिया ने संभाला था। वो तो आंखों देखा हाल है बुशरा बीबी ने। तो इस दफ़ा फिर मैंने एक्वायर करने की कोशिश की, और इवन के एक सहाफ़ी अहमद भट्टी, दुनिया न्यूज़ से उनका ताल्लुक़ है, उन्होंने एक स्टोरी खबर क्या की, बल्कि बीबीसी की क्लास ली। उन्होंने कहा कि जो रिपोर्टर फील्ड में होते हैं ना, अगर आपको किसी चीज़ का इल्म नहीं है तो कम से कम जो रिपोर्टर फील्ड में है ना, उनसे आप पूछ लिया करें कि अंदर हुआ क्या है। उन्होंने कहा मैं फील्ड में, मैं अंदर कोर्ट रूम के अंदर था, और इवन कुछ और रिपोर्टर भी थे। उन रिपोर्टर से जब हमारी बात हुई और ये चीज़ें सामने आई, तो उन्होंने कहा कि खान साहब तो एहतजाज पे बैठे हुए थे, वो तो ये चाह रहे थे, उनको कन्फर्म था कि वो चोरी की हुई है, जरा भी ऐसी हुई, समझ चीज़ें भी ऐसी थी, उसको कन्फर्म था कि इसमें तो उसको सज़ा हतमी है, सज़ा तो होनी ही होनी है। और तभी जब बुशरा बीबी आई, इमरान खान आया, पहले इमरान खान आया, उन्होंने कहा बुशरा को, मेरी अहलिया को बुलाओ, अहलिया भी आ गई, तो दोनों ने फिर खुसर पुसर की फैसला किया कि हम इस प्रोसीडिंग का बाइकाट करते, हम हाज़िरी भी नहीं लगाते। अच्छा, वो तो फिर बाइकाट कर रहे हैं, तो फिर अदालत से चले जाओ ना। अदालत से भी नहीं गए, अदालत के में बैठ गए, एक साइड पे, एक कोने में, एक खुदरे में जाके बैठ गए, और फिर उनके वकील भी आ गए, और वकील ने फिर जज के सामने दस्तखत किए, तो हाजिरी लगती है, सारा कुछ होता है। वकील ने दस्तखत किए, और जो ही वकील ने दस्तखत किए, इमरान खान वकील से गुस्से हो गए कि आपने दस्तखत क्यों किए। बहरहाल जब हाजिरी लग गई, जब मुलजिम जो है उसके वकील आ चुके, उन्होंने हाज़िरी लगा दी, अटेंडेंस हो गई, उसके बाद जो है वो सज़ा सुनाना, वो तो सज़ा तो होती रहती है। पर फिर हुआ क्या, मज़े की बात है कि अदालत ने सज़ा सुनाई, और जो ही अदालत ने सज़ा सुनाई, उसके बाद मामलात जो हैं वो कुछ फिर इस तरीके से चले गए कि अदालत की सज़ा सुनने के बाद, ठीक है, अदालत ने सज़ा सुनाई, और अदालत की सज़ा जो ही सुनाई, इमरान खान का चेहरा जो है वो फ़क्त सा हो गया, मतलब उस पर एहसान ख़ता हो गए इमरान खान के। बुशरा बीबी भी परेशान हो गई, और वो फिर उनका गुस्सा जो है वकील पे उतरा, वकील पे गुस्सा उतरा, और वकील को यही कहते रहे कि आप अगर हाज़िरी ना लगाते,
آپ اگر اٹینڈنس نہ لگاتے تو شاید ہمیں سزا نہ ہوتی. آپ نے حاضری لگا دی, آپ نے اٹینڈنس لگا دی, تو اس کی وجہ سے جو ہے ہمیں سزا ہو گئی ہے, ہمیں سزا بھگتنی پڑ رہی ہے. تو بہرحال اب بات یہ ہے, خان صاحب کو سزا تو ہو گئی, اب یہاں پہ جو ہے وہ پھر سزا کا ریئیکشن کیا ہوا مجھے بتائیں کہ کل اسلام آباد میں, لاہور میں, پنڈی میں, پشاور میں کہیں پہ کوئی احتجاج ہوا, کہیں پہ کوئی پریس کانفرنس ہوئی؟ کچھ بھی نہیں ہوا. مطلب سچ بات یہ ہے کہ سب چاہتے ہیں عمران خان جیل میں رہے, انکلوڈنگ اس کی بہن علیمہ خانم ہو گئی, اور جو بھی اب آپ کے سامنے ہے, وہ جو اڈیالہ جیل کے باہر جو جا کے تھیٹر لگاتے ہیں, جو وہ سارا کچھ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. وہ خان کے لیے مسائل پیدا کر رہے ہیں, اور جو ہے ہوا بھی یہی ہے. اچھا, اب سہیل افریدی پہ ان کی امید نہیں ہے جی. سہیل افریدی جو ہے وہ اسٹریٹ پاور شو کرے, یہ کرے, وہ کرے. سہیل افریدی کیا کر سکتا ہے؟ بہرحال تو مین مدعا یہ ہے کہ اب توشہ خانہ میں بھی یہ سزا یافتہ, ٹھیک ہے, تو 190 ملین پاؤنڈ میں بھی سزا یافتہ. اچھا, یوتھرے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ سزائیں ایک جرم ہے, فلاں جرم. بھائی توشہ خانہ الگ جرم ہے, 190 ملین پاؤنڈ کا کرپشن کا الگ کیس ہے. ابھی تو آپ دیکھیں نا کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا. بات یہ ہے کہ پھر پی ٹی آئی کا اپنا رویہ بھی ایسا ہے نا. اگر پی ٹی آئی کا ایسا رویہ رہا, مجھے لگتا ہے کہ عمران خان کو پھانسی تک انہوں نے لے کے جانا ہے. اور ابھی تو ایک نیا کیس ہے, نیا کیس نہیں مطلب وہ پرانا GHQ حملہ کیس پڑا ہے, 9 مئی کی عمر کے سے متعلق کیس پڑا ہے. اچھا, اب جنرل فیض کو جو سابق DGIS ہیں ان کو بھی تو سزا ہوئی ہے نا. ان کو سزا ہوئی ہے جو انہوں نے پولیٹیکل انٹرفیرنس اور باقی معاملات کیے تھے. 9 مئی سے متعلق بھی ابھی ان کے معاملات پڑے ہوئے ہیں. 9 مئی کا عمران خان اور یہ دونوں ماسٹر مائنڈ تھے, ان کا بھی فیصلہ ہونا باقی ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر دیکھیں کہ وہ پھر جج صاحب ان پہ رعایت کر جاتے ہیں, یہ تو مجھے اگر 9 مئی کے کیس کی صحیح طور پہ وہ چھان بین کی جائے, ثبوت بہت زیادہ ہیں, ان کی انوالومنٹ بہت زیادہ ہے. اگر یہ سارا کچھ کیا جائے تو پھر سب سے اہم جو چیز بنتی ہے وہ یہ بنتی ہے, کہیں سے یہ سزائے موت تک نہ معاملات چلے جائیں. سیفر والا معاملہ بھی ایسا تھا, وہ تو دعا کریں منصور علی شاہ کو, دعا کریں کہ وہ اس نے جاتے جاتے جو ہے نا خان کی جان چھڑوا دی اس میں سیفر کیس کے اندر, ورنہ اس میں بھی یہ. بہرحال تو ابھی ان کو سزائیں ہو گئی ہیں اور کوئی احتجاج کچھ بھی نہیں ہے, اور بس وہ ایک کیا کہتے ہیں چائے کی پیالی میں طوفان والی بات ہے, اور باقی کچھ بھی نہیں ہونا ان سے, اور نہ کچھ ہو سکتا ہے. آئین اور قانون کے مطابق سزائیں ہوئی ہے. باقی یہ جو بھی کریں, فیلڈ مارشل کو گالیاں دیں, طیب کو گالیاں دیں, آپ کو دیں, مجھے دیں, کسی کو دیں, ہمیں اس سے غرض نہیں ہے. آئین اور قانون کے مطابق سزا ہوئی ہے. یہ وہی تھے نا جو تاڑیاں بجاتے تھے, کہتے تھے اور چور ہے, فلاں چور ہے, فلاں چور ہے. اور سب سے اہم خبر میں نے یہ بھی سنی ہے کہ آج کل خان صاحب کے جو بیٹے ہیں, وہ جمیمہ گولڈ سمتھ والے جو لندن میں بیٹھتے ہیں, کیا نام ہے, قاسم اور سلمان کا, وہ بڑے ایکٹیو ہوئے ہیں نا. اور وہ پتہ کیا, میں پچھلے دنوں سن رہا تھا, یوتھ یہ کہتے ہیں ٹیرین عمران کی جو ہے وہ بیٹی نہیں ہے. وہ کہہ رہے تھے ہمیں شرم آتی ہے, ہمارا باپ جو ہے ہماری بیٹی کو تسلیم نہیں کرتا, ہماری بہن ہے یہ, مطلب ٹیرین کو. اس نے کہا ہم آ کے میڈیا پہ بیان بازی کرتے ہیں اور وہ بیچاری آ نہیں سکتی, اس کو بھی اتنا حق ہے. انہوں نے کہا ہم تو اپنے باپ کو کہیں گے کہ وہ اپنی بیٹی کو بیٹی مانے. دیکھیں وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ پلی بڑی ہے, وہ ٹیرین بھی ہماری بہن ہے, تو وہ بھی عمران خان اس کو بھی اپنی بیٹی مانے. تو یوتھڑو اب آپ تو مان لو ٹیرین وائٹ عمران خان کی بیٹی ہے, جب آپ کے قاسم اور سلمان بھی کہہ رہے ہیں. تو بہرحال معاملات بڑے انٹرسٹنگ ہے, اور آگے بھی دیکھتے ہیں کیا ہونے والا ہے. یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی, میں نے کہا اب تک شیئر کروں. اب تک کے لیے اجازت دیں, ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.